वीडियोस को पूरा वॉच कीजिएगा, बिल्कुल एक सेकंड के लिए भी इसे स्किप ना कीजिएगा। आज की जो वीडियो है ये दरियाए चिनाब और दरियाए रावी के रिलेटेड बनाने जा रहा हूँ और आज डेट है जी 17/8वां महीना 2022। इसमें बताऊंगा कि रावी में कितना पानी है, कौन सी जगह पे पहुंचा है, और दरियाए चिनाब में कितना पानी है, तो कौन सी जगह पे पहुंचा और कौन सी जगहों पे ये नुकसान का आ रहा है, और या कौन सी जगह को दरियाए चिनाब का पानी क्रॉस का आ रहा है, और इस टाइम हैड मराला के मकाम पर कितना पानी है, और हैड बल्लो की और हैड सदनाई और लाहौर में कितना पानी है जी, दरियाए रावी के बारे में भी जी। और हो सके तो इस वीडियो को जितना भी शेयर कर सकते हैं शेयर करें, ताकि ऑर्गेनिक खबर आगे जितने भी हमारे भाई हैं उन तक पहुंच सके जी। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलामु अलैकुम या इली हक हैदर, ऑल फ्रेंड, ऑल व्यूअर्स, ऑल सब्सक्राइबर्स। उम्मीद करता हूँ आप सब खैरियत से होंगे। अल्लाह ताला आपको अपने रहमत और फजल और करम के साए के नीचे रखे। अल्लाह ताला आप सबको अपने हिफ्ज़ ईमान में रखे। तो आज की जी 2 रिपोर्टें हैं। सबसे पहली जो रिपोर्ट होगी ये होगी जी दरियाए रावी के हवाले से, और नंबर 2 पे जो बात होगी ये होगी जी दरियाए चिनाब के हवाले से। तो सबसे पहले जी जिन दोस्तों ने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि आपको बर वक्त दरियाए रावी और दरियाए चिनाब की अपडेट मिल सके। और जो दोस्त फेसबुक यूज़र हैं, आपकी स्क्रीन के ऊपर मेरे फेसबुक का अकाउंट आ रहा है, ऑल वीडियोस पे क्लिक कर दें ताकि बर वक्त आपके पास भी फेसबुक के ऊपर भी दरियाए रावी और दरियाए चिनाब के हवाले से वीडियोस पहुंच सके। तो जितना हो सकता है इस वीडियो को शेयर करें ताकि ये जो ऑर्गेनिक खबर है ये सब दोस्तों तक, दरियाए चिनाब वाले और दरियाए रावी वाले, उनके पास पहुंच सके। तो ये भी एक सदका जारिया है अगर आप अच्छी चीज़ को प्रमोट करते हैं तो चलें जी, सबसे पहले दरियाए रावी की बात करते हैं। तो काफ़ी ज़्यादा दोस्तों से रब्ता करने के बाद और रावी की रिपोर्ट आने के बाद मैं इस नतीजे पे पहुंचा हूं जी, रात 12 बजे लाहौर शदरा पे पानी अप होना शुरू हो गया था और सुबह तक पानी अप हो रहा था। जो उन्होंने क्यूसक बताए हैं वो क्यूसक हैं जी शदरा पे उनके 59,000 और कुछ जगहों पे आया जी 61,000। तो दरअसल बात यह है कि 61,000 से लेके 9,000 क्यूसक अप कर दें। जैसे कि मैंने पहली वीडियोस में भी बताया था कि 50,000 से लेके 70,000 क्यूसक तक पानी रावी में आएगा। तो ये इसको आप 70,000 ही क्यूसक समझे। और इस टाइम जो कि टाइम हो चुका है जी 12 का, और लाहौर को वो पानी कर रहा है जी क्रॉस। तो लाहौर से आधा घंटे की ड्राइव पे एक शहर है, वहाँ से एक भाई की कॉल आई हुई थी, तो वो कह रहे थे कि हमारे पास भी रावी का जो पानी है ये हो रहा है जी आप। तो उसके नीचे हैड बल्लो की है और उसके नीचे जो हैड सुदनाई है ये बिल्कुल चल रहे हैं। हैड सुदनाई और हैड बल्लो की चल रहा है कोई 22,000 और सुदनाई चल रहा है कोई 28,000। तो इसलिए जो पहला रेला था वो तो गया जी गुजर। अब ये जो रेला आया ये है जी 61,000 का। और सबसे बड़ी बात ये है कि जब रावी का पानी आता है तो आप लोगों को पता नहीं चलता, रावी का पेट है जी छोटा, इसके लिए 61,000 और 70,000 क्यूसक ये समझ लें कि 7 लाख और 6 लाख के बराबर है। तो आप सब दोस्त भाई अपनी हिफाजत खुद करें, क्योंकि गवर्नमेंट इतना कुछ तो नहीं कर सकती ना, क्योंकि पब्लिक बहुत ज़्यादा है। तो खबर इसीलिए दी जाती है कि ताकि किसी भी परेशानी का बायस बनने से पहले आपको उस परेशानी से निकाला जा सके। तो मज़ीद ये जितनी भी स्पीच मैं कर रहा हूँ ये सारी की सारी रावी के रिलेटेड, ताकि आपको रावी के पानी से आगाह किया जा सके और आपको बताया जा सके कि रावी की कुछ इस तरह की सूरत हाल बनती जा रही है। तो उम्मीद करता हूँ जी कि लाहौर से ले के शदरा से और जहाँ तक रावी जाता है, ये वीडियोस जो दोस्त देख रहे हैं इस वीडियोस को आगे शेयर करें ताकि रावी के ऊपर जितने भी हमारे भाई बैठे हुए हैं वो अपनी हिफाजत कर लें। उनको पता चल जाए कि 61,000 और 70,000 के लगभग पानी रावी में आ रहा है, जो इस टाइम लाहौर को क्रॉस कर चुका है और कुछ पानी लाहौर को क्रॉस कर रहा है। तो अब जी रिपोर्ट देते हैं जी दरियाए चिनाब के हवाले से कि इस टाइम हैड मराला पे कितना पानी है, हैड हानकी पे कितना पानी है, हैड कादराबाद और हैड त्रिमू और मुल्तान शुजाबाद और सखर और कच्ची पक्की और जलालपुर पीर वाला, इन सब इलाकों का पानी का लेवल आपको बताता हूँ और पानी के हवाले से बताता हूँ कि जो पहले रेला गुजरा हुआ था
وہ اس ٹائم کدھر ہے اور جو بعد میں پانی میرے پاس سے گزر کے گیا وہ کن علاقوں میں ہے جی۔ تو سب سے پہلے ہیڈ مرالہ بالکل نارمل ہے جی، تقریباً 80,000 چل رہا ہے جی ہیڈ مرالہ، اور 60,000 چل رہا ہے ایڈ خان کی، اور 1 لاکھ تک چل رہا ہے ایڈ قادر آباد جی۔ یہ تو ہوگی یہ رپورٹ اوپر والی کہ اوپر پانی نارمل ہے۔ تو بقایا رپورٹ رہے گی جی جو پانی یہاں سے گزرا ہوا ہے، وہ پانی کل رات چنیوٹ انٹر ہو رہا تھا، چنیوٹ ابھی وہ چنیوٹ کے علاقوں کو اپنی گرفت میں کر چکا ہے وہ پانی، کیونکہ اس لیے میں یہ بات کہہ رہا ہوں کہ وہ پانی چنیوٹ اور چنڈ پل اور بویوں کا پل وہاں تک پہنچ چکا ہے اور جنگ انٹر ہو رہا ہوگا۔ ابھی ٹائم 12 ہو گیا، تقریباً 3-4 بجے وہ پانی جنگ کے علاقے میں انٹر ہو جائے گا، اور آج رات کو وہ پانی ہیڈ ترمو پہ پہنچ جائے گا۔ یہ ریلا تھا جی 2 لاکھ کیوسک کا، مینس کے تھا 90 کا، مگر میں 2 لاکھ کہہ رہا ہوں تاکہ آپ کو پتہ چلے پانی 10,000 کیوسک بڑھانے سے کچھ نہیں ہوتا جی۔ تو زیادہ ہی 10,000 کیوسک زیادہ ہی بتانا چاہیے، کم بتاؤں گا تو وہ آپ کو ہی پریشانی بنے گی۔ تو یہ ریلا جس جگہ سے گزرنا ہے، میں بار بار آپ کو کہہ رہا ہوں، جس جگہ سے، جس مقام سے، جس شہر سے، جس گاؤں سے یہ گزرنا ہے دریائے چناب والا، یہ میکسیمم 8 سے 10 گھنٹے، میکسیمم 8 سے 10 گھنٹے اس پانی کا لیول کم نہیں ہوگا۔ یہ ایک ہی لیول میں پانی چلے گا، کیونکہ یہ پانی اس دریا میں بھی اسی لیول سے ہی چلا ہے، دریائے چناب والا۔ تو آگے جی بات آگئی جو ریلا گزرا ہوا ہے 2 لاکھ والا، تو وہ ریلا اس ٹائم پہنچا ہوا ہے جی شوجہ آباد اینڈ ملتان کے علاقوں میں، شوجہ آباد اینڈ ملتان کے علاقوں میں۔ ملتان کی اپوزٹ سائڈ پہ وہ پانی کم ہو رہا ہے، ملتان اور شوجہ آباد وہ پانی بڑھ رہا ہے، مگر یہاں تک کی رپورٹ آئی ہے کہ وہ جو پانی تھا دریا کے پیٹ سے باہر نہیں جی نکلا۔ اور جی یہ پانی پہنچے گا جی ہیڈ پانجناد پہ، اور ہیڈ پانجناد بھی اس کا جو خراج ہوگا وہ تقریباً ہوگا 1,20,000 اور 1,30,000 تک جی۔ یہ تھی جی آج کی رپورٹ دریائے چناب کے حوالے سے کہ دریائے چناب کا پانی کدھر پہنچا ہوا۔ ایک بات اور کہ جو دوست بھی یہ ویڈیوز دیکھ رہے ہیں اس چینل کو سبسکرائب کر لیں اور اس چینل کے ساتھ آپ جڑ جائیں۔ آپ کو 1 بجے سے لے کے 3 بجے تک اسی چینل کے اوپر آپ کو رپورٹ ملے گی، اور آرگینک ملے گی، اور ریئل ملے گی، اور آپ کے علاقوں کی ملے گی کہ آپ کے علاقوں میں کون کون سی جگہ پہ پانی پہنچا ہوا ہے۔ کیونکہ میں ایک دن میں تقریباً 1500 سے 2000 کال سنتا ہوں، اور واٹس ایپ کے اوپر تقریباً 500 سے 600 وائس کرتا ہوں اور وائس سنتا ہوں، اور 3 بجے سے لے کے رات 10 بجے تک میرا نمبر چلتا ہے واٹس ایپ بھی اور سیل فون کا بھی، اور صبح 7 بجے سے لے کے 6-7 بجے سے لے کے دن 10 بجے تک میرا نمبر آن ہوتا ہے۔ اس کے درمیان ابھی میں ویڈیوز بنا رہا ہوں، اسے اپلوڈ کروں گا، بناؤں گا، اس کے درمیان میرا نمبر بند ہوتا ہے، کیونکہ یوٹیوب پہ اور جتنے بھی ہمارے دوست باپ بیٹھے ہوئے ہیں ان کے لیے جو رپورٹ بنانی ہوتی ہے تو اس لیے میرا نمبر بند ہوتا ہے۔ اور اگر کسی قسم کی کوئی ایمرجنسی بن جائے تو پھر میرا نمبر بند نہیں ہوتا، کیونکہ میں نے اسی ٹائم ویڈیوز بنانی ہوتی ہے اور اپلوڈ کرنی ہوتی ہے۔ امید کرتا ہوں جی آج کی ویڈیو، آج کا ولاگ آپ کو پسند آیا ہوگا۔ مجھے دیجیے گا اجازت۔ اللہ تعالیٰ آپ کو، آپ کی فیملی کو، آپ کے بچوں کو، بزرگوں کو، دوستوں کو، پاکستان میں، آؤٹ آف کنٹری میں، جہاں پہ بھی رہتے ہیں، اللہ تعالیٰ آپ کو اپنے حفظ و امان میں رکھے جی۔ میں آپ کا دوست، آپ کا بھائی سید اسمین عابد۔ نیکسٹ ویڈیو آنے تک جی زیادہ سے زیادہ اپنا خیال رکھیے گا، مجھے دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ انشاءاللہ ملتے ہیں جی کسی نیکسٹ ویڈیو کے ساتھ۔ آپ کے لیے ویڈیو بنانے کے لیے نکلا ہوا ہوں جی، دریائے چناب پہ رواں دواں ہوں جی۔ یہ دریائے چناب ہے اور یہ حفاظتی بند ہے جس نے دریائے چناب کے پانی کو روکا ہوا ہے جی۔ اور یہ ایک گاؤں ہے جی پنیار، اور یہاں پہ مجھے ایک شعر یاد آ گیا جو دریائے چناب کی وجہ سے اجڑ گیا۔ تو شعر یہ ہے جی، اجڑ گئے وہ گلستان، اجڑ گئے وہ گلستان جس کے ہزاروں مالی تھے، جب گیا دنیا سے سکندر تو اس کے ہاتھ خالی تھے۔ یہ جو گاؤں آپ دیکھ رہے ہیں یہ دریائے چناب کی وجہ سے سارے کا سارا جو کہ اجڑ چکا ہے، اور اس میں 1 یا 2 گھر آباد ہیں جس گاؤں میں جی۔ یہ پنیار ہیں جی، یہ والے، یہ آپ دیکھ سکتے ہیں، اور یہ اس سائڈ پہ دریائے چناب جی۔
اجڑ گئے وہ گلستان جس کے ہزاروں مالی تھے، جب گیا دنیا سے سکندر تو اس کے ہاتھ خالی تھے۔